हेलो एंड वेलकम टू ज़रा हट के। मुबशर ज़ैदी, ज़रार खोड़ो और वसतुल्लाह खान का सलाम कबूल कीजिए। आज की सबसे बड़ी और अच्छी ख़बर यह है कि कल जो बरतानिया की नेशनल क्राइम एजेंसी और बहरिया टाउन के मालिक मलिक रियाज़ के दरमियान तस्फिया हुआ था, उसके तहत 190 मिलियन पाउंड यानी 38 अरब पाकिस्तानी रुपए पाकिस्तान आ चुके हैं और बरतानवी हुकाम ने भी इसकी तस्दीक कर रहे हैं। BBC-Urdu.com भी रिपोर्ट कर रहा है और एसेट्स रिकवरी यूनिट जो है वो भी इस बात की तस्दीक कर रहा है कि ये पैसे पाकिस्तान आ गए हैं। अब ये पैसे किसके हैं आप सोच ही रहे होंगे, लेकिन क्योंकि ज़ाहिर है मलिक रियाज साहब के साथ ये तस्फिया हुआ है तो उन्हीं के होंगे। मगर अभी तक जैसे कल आपने कहा था कि हुकूमत की तरफ से कोई ढेंढन छिक नहीं हुई कि यार मतलब इतना बड़ी एक रकम पाकिस्तान आ गई है। इस पे तो भंगड़े डलने चाहिए। भंगड़े डाले, बनी गाला में भंगड़े और नहीं, भंगड़े डाले हुकूमत ने। अगर नहीं यकीन आता तो मैं आपको सुनाता हूँ इंफॉर्मेशन मिनिस्टर फिरदौस आशिक आवान की ज़बानी, जिन्होंने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की और वो कागज़ हवा में लहराया। सुनिए। आपने देखा कि कल ये जो नेशनल क्राइम एजेंसी यूके है, इसकी वेबसाइट पे ये प्रेस रिलीज जो है ये इस बात की अक्कासी कर रही है कि एक पाकिस्तानी खानदान से 38 अरब 50 करोड़ रुपए की तकरीबन जो रिकवरी है वो हुई है और उसको ये नीचे आप द एसेट विल बी रिटर्न टू द स्टेट ऑफ पाकिस्तान। ये हम नहीं कह रहे, ये वजीर आज़म इमरान खान नहीं कह रहे, ये कोई स्पोक्स पर्सन नहीं कह रहा, ये नेशनल क्राइम एजेंसी जो यूके की है वो कह रही है। तो इसका मतलब है कि इमरान खान साहब का जो मिशन है, जो एजेंडा है कि वो कौम की लूटी हुई दौलत को पाकिस्तान लाएगा। आपने देखा कि 72 साल से इस पाकिस्तान को लूटा तो जाता रहा, लेकिन किसी माई के लाल में ये हिम्मत और जुर्रत नहीं थी कि वो कौम का लूटा हुआ सरमाया पाकिस्तान लाता। तो पाकिस्तान के अवाम को मुबारक हो कि इमरान खान ने उस नामुमकिन को मुमकिन कर दिखाया। अब क्योंकि इंफॉर्मेशन मिनिस्टर हैं, उन्होंने सारी कहानी आपके सामने रख दी कि लूटी हुई दौलत वापस आ रही है। बहुत बड़ी बात है, बहुत ज़बरदस्त है, शाबाश है हुकूमत पे। मगर रिपोर्टर्स आपको पता है शरारती होते हैं ना। उन्होंने कहा कि मैडम आपने इतनी लंबी तमहीद तो बांध दी और ये नाम बताएंगे उस पाकिस्तानी ख़ानदान का, तो सवाल के साथ ही शुरू करते हैं। मैडम इस खानदान का नाम भी आप बता दें जिससे रिकवरी की गई है, ताकि इसके अंदर लिखा हुआ है और ये सारी फैमिली जो है, जो भी इसके साथ आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट हुई है, क्योंकि ये आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट वहाँ के कानून के मुताबिक हुई है, तो मैं समझती हूँ कि हमारे लिए इस हवाले से ये अचीवमेंट है कि ये कौम को तमाम हकायक आहिस्ता आहिस्ता सामने आते जाएंगे। वन बाय वन आप तक वो तमाम रियलिटीज़ पहुंचते जाएंगी। सोशल मीडिया पे जब आप ये कह रहे हैं तो बाकी भी सब कुछ सोशल मीडिया में मौजूद है, उसको भी आप शेयर करें। जी वो साहब, सोशल मीडिया अगर एक और सवाल होता ना तो बाबा ब्लैक शीप कहने हैं। हाँ कि कौम की लूटी हुई दौलत वापस लाना आसान है, नाम लेना मुश्किल है। अच्छा, हालांकि इससे मुझे ये उसी प्रेस रिलीज में लिखा वो सब है। पहले तो कभी मैंने इतना लिहाज यार नहीं देखा। मुझे पता है, मुझे तो हमेशा से मलिक रियाज हुसैन साहब से जो है वो एक मोहब्बत सी रही है, इसलिए कि जो पाकिस्तान की जिस तरह वो इंडस्ट्री के हिसाब से खिदमत कर रहे हैं, कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री को रेवोल्यूशनाइज कर मीडिया के भी मिडिल क्लास को जो है छिछोरी हरकत मिडिल क्लास जो है उसके लिए जो कंस्ट्रक्शन है खोल दिया है, एक स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बढ़ा दिया है। तो उस हिसाब से बतौर एक मिडिल क्लासिया मुझे उनसे एक उनसियत रही है। खुशकिस्मत आदमी है ये इंतहाई। आप देखें कहाँ से कहाँ पहुँच गए।
اور آج اس لیول پہ ہیں کہ آپ، میں اور آپ کھل کے بات کر سکتے ہیں سپہ سالار جنرل باجوہ صاحب پہ، کھل کے بات کر سکتے ہیں آپ سپریم کورٹ پہ، چیف جسٹس پہ، ان کے فیصلوں پہ، صدر مملکت پہ بات کر سکتے ہیں، وزیر اعظم پہ، وہ تو کوئی مسئلہ ہی مائنس میں بھی بات کر سکتے ہیں، مثبت میں بھی بات کر سکتے ہیں، مگر ملک صاحب اتنا احترام ہے میڈیا میں بھی اور اسٹیبلشمنٹ میں بھی کہ ان کا نام نہیں لیتا. کتنے بڑے سوچئے وہ محسن ہیں اس ملک کے. میرا اپنا خیال یہ ہے کہ ملک صاحب کا جو ہے ایک چیپٹر ہونا چاہیے تعلیمی نصاب میں بھی، کہ ان کی جو خدمات ہیں اس پہ میں سیریسلی یہ بات کر رہا ہوں. اچھا، میں نے ان سے متاثر ہو کے ایک 2-3 لائنیں ابھی ہوئی ہیں. اگر ہاں، اسٹیبلشمنٹ ہو کے اہل سیاست، وزن مت جائیے گا، اسٹیبلشمنٹ ہو کے اہل سیاست، ہر ادارہ اس کا ادارہ، سب کا محسن سب کا دلارا، سب کے کام وہ آنے والا، ہیلی کاپٹر اس کا نیارہ، قوم و ملک کے دل کا چین، ریاض حسین. بہت خوب. بس آپ کا تو ایک کارنر پلاٹ 2000 گز کا پکا. نہیں، مجھے کوئی لالچ نہیں ہے. یہ مطلب تو ہمیشہ مطلب چھوٹی بات، یار میں غریب آدمی. مطلب چھوڑ دو. تو بھائی میں تو ملک صاحب کے بارے میں اس طرح آئی سوچتا تھنک کہ بالکل بہت خوب. اور کب انہوں نے مدد نہیں کی غریبوں کے لنگر سے لے کے عدالت کو 460 ارب روپے دینے کے وعدے تک، اور 19 کروڑ روپے بخوشی. کون چھوڑتا ہے؟ کروڑ پاؤنڈ سر کے غریبوں کا دیکھا نا. غریب ہوں نا، ذہن سے غریب ہوں. مطلب ہاں ہماری تو سوچ بھائی میں تو ان کا بڑا وہ ہوں. چلیے بہت اچھی بات ہے آپ. اور وہ آپا فردوس عاشق اعوان جو ہیں، ظاہر ہے انہوں نے بھی احتراماً نام نہیں لیا. ظاہر ہے وہ ویسے بھی اس لحاظ سے پہلی بار میں اور آپا ایک پیج پہ ہیں. چلے یہ دن بھی دیکھنے تھے. بالکل. چلے جناب، موونگ آن. اور ہم نے سوچا کہ ذرا خبر لیں BRT منصوبہ کہاں پہنچا. BRT بولے تو بس ریپڈ ٹرانسپورٹ. اب ریپڈ میرے خیال میں نکالا پشاور جنگلہ بس، نہیں جنگلہ بس تو سوری جنگلہ تو تب ہوگا جب جنگلہ لگے گا. ابھی تک تو خالی سڑکیں. کیا ہو گیا؟ بن گیا کیا؟ خدا نہ خواستہ مطلب مکمل ہو گیا. نہیں ابھی کیسے وہ بننا تو تھا اپریل 2018 میں، پھر 20 میں، پھر 30 جون، پھر 31 دسمبر، پھر اس سال 23 مارچ، پھر تھا کہ 14 اگست کو آزادی کا دن ہوگا تو اس کا بھی افتتاح ہے. بہرحال نہیں بن پا رہا. تو ہمارے جو بیورو چیف ہیں پشاور کے، ان کے ساتھ ہی ہم نے کہ انہی سے پوچھ لیں، کیونکہ کچھ حال ہی میں خبریں آئی ہیں کہ جناب جو پچھلے 6 مہینے میں کام ہوا ہے BRT منصوبے پہ، وہ جو کام ہونا تھا اس کا صرف 6% ہوا ہے. ایسا ہی ہے کیا علی اکبر؟ جی بالکل مبشر صاحب. اور یہ جو آفیشیل میٹنگ ہوئی تھی تو اس کے منٹس ہے، اور اس میں کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے. اور اس اجلاس میں یہ بتایا گیا تھا کہ گزشتہ 6 مہینے کے اندر BRT پر مجھے میری آواز آ رہی ہے واپس؟ جی میرے خیال میں وہ کوئی وہ ہوگی، ان کو آواز ان کو واپس جا رہی ہے. تو اسی میٹنگ میں یہ بتایا گیا تھا کہ گزشتہ 6 مہینے میں صرف 6% کام جو ہے وہ BRT پر ہو گیا ہے. اور یہ بالکل جو ہے ڈاکومنٹس میں موجود ہے، اور اس میں کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے. اچھا علی، اب یہ جو میٹنگ کے اوپر جو خبر ہے اور جو منٹس ہیں، اب اس میں تو ظاہر ہے یہی ہے کہ جو کانٹریکٹر ہے وہ ہمیں جو انجینئر ہے اور کنسلٹنٹ ہے وہ کانٹریکٹر پر الزام ڈال رہے ہیں. الزام کانٹریکٹر پھر کہہ رہا ہے کہ جی یہ حکومت کا مسئلہ ہے. تو کیا بالآخر حکومت نے بھی کہا کہ یار بہت مذاق ہو گیا ہے، اور یہ بات سچ ہے کہ انہوں نے کہا ہے کہ ایشین ڈیولپمنٹ بینک ہی اس کا آڈٹ کرے اب؟ جی زرار صاحب، بالکل یہ بات سچ ہے. اور یہاں پر جس نے پیسے دیے ہے تو ہمارے حکومت سے اتنا بھی نہیں ہو سکا کہ جن کی نااہلی ہے اور جن کی غفلت ہے تو ان کو جو ہے منظر عام پر لایا جائے، ان کو پکڑے. اور یہ کام بھی جو ہے ایشین ڈیولپمنٹ بینک کے ذمہ لگایا گیا ہے کہ وہ اس بات کی تحقیقات کریں گے کہ کون ذمہ دار ہے، کہاں پر مطلب تاخیر ہوئی ہے، اور نیگلیجنس کہاں پر ہے، اور کس پر ذمہ داری جو ہے وہ عائد کی جائے. تو اس میٹنگ کے اندر یہ ہوا، اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ہم اور آپ گزشتہ 2.5 سال سے
इस मंसूबे को जो है ज़ेर बहस ला रहे हैं, क्योंकि इसने मुकम्मल होना था 6 महीनों के अंदर और अब 30 महीने हो चुके हैं। तो जितने भी इजलास हुए पता ही नहीं चल रहा कि कहाँ पर किसकी जानिब से जो है वो मसला है, ताहीर है, और एक दूसरे पे इल्ज़ाम डाल रहा है, दूसरा तीसरे पे इल्ज़ाम डाल रहा है। तो बात बन नहीं रही थी। तो इसलिए जिन्होंने पैसे दिए, जिनके पैसे थे, तो उन्होंने अब ये ज़िम्मेदारी उठा ली है कि वो इस बात की तहकीकात करेंगे कि उनका पैसा कहाँ लग गया, और इतना जो 6 महीने का मंसूबा था वो 30 महीने के बाद भी पूरा नहीं हो सका। तो अब एशियन डेवलपमेंट बैंक जो है वो ज़िम्मेदारी भी आयद करेंगे और जो है तहकीकात भी करेगा। चलिए अली अकबर, एक ब्रेक के बाद आते हैं, आपसे वो सवाल पूछेंगे जो कि अब शायद कोर्स में शामिल हो जाना चाहिए कि आखिर सवाल मत बताओ यार, वो बनेगी कब। चले ब्रेक ले लेते हैं। वेलकम बैक। हम बात करें पेशावर मेट्रो यानी BRT बस रैपिड ट्रांसपोर्ट की। अब रैपिड तो शायद रहा नहीं। बहरहाल हमारे साथ ब्यूरो चीफ हैं अली अकबर। अली अकबर, तमाम सहाफ़ियों में अब तो मेरा ख्याल में एक लतीफ़ा ही बन गया होगा कि पूछे कि BRT कब मुकम्मल होगी। चिड़ हो गई होगी। हाँ, यार ना पूछा कर। चीफ मिनिस्टर महमूद खान से चिड़ हो गई होगी BRT, तो वो पीछे दौड़ते तो आप बताएं क्या है, कब बनेगी? वैसे तो हुकूमत का एक कहना है, शौकत यूसुफ़ज़ई ने 1-2 दिन पहले ही बात कही है कि अनकरीब जो कि 87% काम जो है वो मुकम्मल हो गया है और बाकी 13% काम बाकी है। तो जल्द इसका इफ्तिताह अगले साल जो है, डेट उन्होंने नहीं दी है, ताहम अगले साल का कहा है। लेकिन अगर हम ये देखें कि गुज़श्ता 6 महीने में 6% काम हुआ है और 13% काम बाकी है, तो इसको आसानी से 13 महीना लग सकते हैं और अगले साल भी ये मंसूबा जो है वो जा सकता है। अजीब सी कैफियत है। मुबशिर साहब, आप लोगों ने भी बड़ी प्रोग्राम इस पर की है और कि काम दिख नहीं रहा कि इतना भी इस पर प्रेशर भी डाले, इतना भी वो करे। लोगों की तकलीफ़ का तो अब आप अंदाज़ा नहीं लगा सकते, क्योंकि इसी प्रोजेक्ट के साथ जो है कोई 10,000 से ज़ायद गाड़ियाँ जो ट्रांसपोर्ट की थी वो इसी रोड से ऑफ-रोड करनी थी, दूसरे रोडों पर जानी थी। अब वो रोड भी छोटा हो गया है और वही गाड़ियाँ 3 साल से है। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि 3 लाख गाड़ियाँ जो कि पेशावर शहर के अंदर की है, और इसी तरह ट्रैफिक के मुताबिक जो है वो तकरीबन 4 लाख गाड़ियाँ पेशावर के अंदर आती जाती। लेकिन अब तो शहरी आदी हो गए होंगे ना इसके, इतना बरसों में आदी नहीं हुए क्या शहरी? जी वसतुल्लाह साहब, अब तो जब हम जाते हैं और पूरा शहर, मतलब ये है कि कहीं पे ट्रैफिक का मसला ना हो तो कहते हैं कि कोई काम जो है वो अधूरा रह गया है। और जब आप लोग प्रोग्राम कर रहे थे तो उसी वक्त मैं सोच रहा था कि मैं आपको कैसे बताऊं कि मतलब ये मसला कितना बड़ा है। काश की कोई बेजान चीज़ अगर बोल सकती थी तो आज BRT चीख कर वो ये ज़रूर कहती कि उसके साथ कितना जुल्म हुआ है। अच्छा, जुल्म की आपने बात की अली, तो सॉरी आपकी बात काट रहा हूँ। मुझे अभी पता लगा है, ज़ाहिर है पब्लिक इन्फॉर्मेशन थी, कि इस प्रोजेक्ट में एक और पार्टनर है और वो है चाइना रेलवे कंस्ट्रक्शन कॉरपोरेशन। और शायद अभी ये भी पता लगा है कि जब से ये प्रोजेक्ट शुरू हुआ है अक्टूबर 2017 में, पहली दफ़ा BRT रिलेटेड मीटिंग इस कंपनी के नुमाइंदों ने सिर्फ इसी साल नवंबर में अटेंड की है। ऐसा क्यों? जी, जॉइंट वेंचर है बिल्कुल चाइनीज़ का, और ये भी सच है कि जो ये रिकॉर्ड पे है कि उन्होंने इसमें शिरकत नहीं की है, और उसकी वजह जो उन्होंने बताई है, बल्कि वो भी उसी मीटिंग के अंदर ब्लेम गेम में चले गए कि सिक्योरिटी का इशू है उनको, और उनके इंजीनियर्स को सिक्योरिटी की वजह से वो इजलासों में या BRT कंस्ट्रक्शन में जो है वो उसी तरह हिस्सा नहीं ले सके। ताहम जो ऑफिशल्स थे व खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के, तो उन्होंने उनके इस दलील को जो है वो मुस्तरद किया, और उनका कहना था कि इस तरह का कोई इशू नहीं है। तो चाइनीज़ जो ऑफिशियल है उन्होंने भी इस तरह के इजलासों में शिरकत नहीं की थी, और ये बाज़ाब्ता तौर पर पहला ऐसा इजलास था कि जिसमें कुछ ना कुछ कोई ना कोई रिस्पांसिबिलिटी की तरफ बात गई है, और इससे पहले कोई इस तरह की जो है वो संजीदा मीटिंग नहीं हुई। अलबत्ता उस मीटिंग के बाद ये हुआ जिस तरह के हमेशा BRT के साथ होता है, और ये भी एक
बड़ा मसला है कि अहम मौक़ों पर जो ज़िम्मेदारान है तो उनको हटा दिया जाता है। अब तक 3-4 जो एग्जीक्यूटिव एजेंसी है PDA, तो उनके हेड्स को हटा दिया गया है, और अब इस मीटिंग के बाद जो PDA का DG था तो उनको भी बरतरफ कर दिया है, और इससे पहले जो मास ट्रांजिट ट्रांसपोर्ट के सेक्रेटरीज थे तो उनके भी तबादले करवाए गए। तो हमेशा यही होता है कि जब ये कोई ख़बर लीक आउट होती है या कोई इस तरह का मामला उठ जाता है तो कोई ना कोई या किसी न किसी ऑफिशियल की कुर्बानी दी जाती है, जो कि इस दफ़ा भी दी गई। सही, बहुत शुक्रिया अली अकबर। और इस शेरात के जब तक BRT बनती रहेगी आपसे बात होती रहेगी, क्योंकि वो कितने न जाने और शोज़ होंगे। अच्छा, आपने बात की कि अब वज़ीरों को जो है ना सवाल भी पूछे तो थोड़े चिढ़ जाते हैं और अजीब सी तावीलें देना शुरू करते हैं। मैं सिर्फ एक टुकड़ा दिखाना चाहता हूँ। शौकत यूसुफजई साहब से जब पूछा गया सर कॉस्ट भी ज़ाहिर है बड़ी है और क्या होगा, तो सुनिए उन्होंने क्या तावील पेश की। एक तो आपने कहा कि 49 बिलियन, तो ज़ाहिर है हमने वही बताना था जो CDWP से इसकी अप्रूवल हुई थी, उस वक्त यही सूरत हाल थी। लेकिन जो हमने दी थी उनको, वो मैंने आपको बताया कि वो थी तकरीबन 56 वो थी 56.8 बिलियन की, जो PDWP ने इसकी मंजूरी दी थी। लेकिन बाद में जब इफ्तिताह हो रहा था तो ज़ाहिर है जब कास्ट तो वही बतानी थी जो CDWP से अप्रूवल हुई थी, फिर ECNEC ने उसको अप्रूवल दी थी, तो इसलिए उसकी हमने ये बताई थी। लेकिन ज़ाहिर है वो बाद में जब 68 किलोमीटर रूट्स का इजाफा हुआ तो उसके साथ साथ उसकी कास्ट बढ़ती गई। ये जो डॉलर ऊपर चढ़ा है उससे हमें फ़ायदा हुआ है। हमें फ़ायदा ये हुआ है कि एक तरफ उसकी कास्ट 3 अरब बढ़ गई, दूसरी तरफ हमें 3.5 अरब 3.25 अरब तक उसकी सेविंग हो गई, क्योंकि हमने तो पेमेंट पाकिस्तानी रुपीज़ में करना है, तो हमें तो फ़ायदा हुआ है। तो सर यार ये है हफीज़ शेख साहब पता नहीं क्या कर रहे हैं। इस बंदे को वज़ीर ख़जाना होना चाहिए पाकिस्तान। मैं एग्री करता हूँ इस बात। शौकत यूसुफजई साहब। हाँ बिल्कुल, कि डॉलर ऊपर गया, इकोनॉमिक्स पे जो इनकी नज़र है, सुभान अल्लाह। ये वो कहते हैं ना लेमन वाली नज़र। और ये यहाँ ख़त्म हो गया ये सेगमेंट, मेरा ख्याल है कि मज़ीद बात की नहीं जा सकती। हाँ बिल्कुल, BRT की तरह इसको चलाते ही नहीं रहते। वक्फा। वेलकम बैक। सोशल मीडिया पे पिछले 1-1.5 हफ्ते के दौरान आपने लाहौर में महकमा समाजी बहबूद के तहत यतीम और बेसहारा बच्चियों की सरकारी पनाहगाह काशाना का नाम ज़रूर सुना होगा। वैसे तो ये इदारा 1973 से काम कर रहा है, लेकिन इस वक्त ये कंट्रोवर्सी का शिकार है, क्योंकि यहाँ की जो साबिक सुपरिटेंडेंट है अफशा लतीफ़, उनकी एक वीडियो सोशल मीडिया पे आई जिसमें उन्होंने इंकशाफ किया कि यहाँ जो बच्चियाँ रहती हैं वो ज़ाहिर है कम उम्र हैं, लेकिन जो बाज़ सरकारी हुकाम हैं और आला अफसरान हैं वो उन पे दबाव डालते रहते हैं सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट के डायरेक्टर जनरल के थ्रू के इन बच्चियों की शादी कराएं, और फिर ये है कि सरकारी पनाहगाह के काम में मुदाखलत भी करते हैं, तो यहाँ रहने वाली बच्चियाँ जो हैं वो खौफ व हिरास का शिकार हैं। अफशा के बकौल उन्होंने सीधा नाम लिया एक सूबाई वज़ीर अजमल चीमा का, कि उन्होंने एक तजवीज़ पेश की कि यहाँ जो कमसिन बच्चियाँ हैं उनकी शादी के अखराजात मैं अदा करूँगा, मगर ये बच्चियाँ शादी के बाद भी काशाना में ही रहेंगी। अफजल चीमा जो सूबाई वज़ीर हैं, उन्होंने एक चैनल को इंटरव्यू देते हुए कहा कि अफशा लतीफ़ झूठ बोल रही है, ये औरत के नाम पे लानत है, धब्बा है, ये उनके अल्फाज थे। अच्छा, सूबाई वज़ीर क़ानून राजा बशारत, उन्होंने भी काशाना का दौरा किया और उन्होंने कहा कि यहाँ कोई गैर मामूली बात नहीं है, सब काम बेहतरीन चल रहा है। लेकिन राजा साहब ने वर्डिक्ट भी दे दिया कि अफशा के इल्ज़ामात जो हैं वो गैर ज़िम्मेदाराना और बेबुनियाद हैं। अफशा कहती हैं कि उसे इंतकामी कार्रवाई का निशाना बनाते हुए ओहदे से बरतरफ कर दिया गया है। महकमा कहता है कि अफशा ने माली ऑडिट के काम में रुकावट डाली, इसलिए उनकी नौकरी जो है वो गई है। एक समाजी कारकुन है मजीदुल हक, उन्होंने इन इल्ज़ामात की तहक़ीक़ात के लिए लाहौर हाई कोर्ट से रुजू किया है। PMLN की सेनेटर आयशा रज़ा फ़ारूक ने आज सेनेट में तहरीक इस्तेहक़ाक़ जमा कराई है। इस मामले पे इंसानी हुकूक़ का जो कमीशन है HRCP, उसकी एक हक़ाइक़ जो टीम ने भी इस मरकज़ का दौरा किया। हमारे साथ HRCP के सेक्रेटरी जनरल हारिस खलीक साहब मौजूद हैं। की जो हक़ाइक़ जो टीम है, जब वो ये जो सरकारी पनाहगाह है काशाना वहाँ गई तो वहाँ से क्या तफसील लाई, क्या ये चक्कर क्या चल रहा है वहाँ? बहुत बहुत शुक्रिया।
اس میں جو یعنی 2 روز یہ گئے ہیں اور انہوں نے اس کے علاوہ جو ہماری ٹیم ہے اس نے جو یہ کاشانہ دارالامان ہے اس کا بھی دورہ کیا اور مختلف جو افسران ہیں اور جو پنجاب سرکار کے پنجاب حکومت کے ذمہ دار لوگ ہیں ان سے بھی بات کی اور کچھ ایک والدہ سے بھی بات ہوئی, ایک سنگل پیرنٹ سے ایک بچی کے جو وہاں مقیم ہے. تو معاملہ کچھ اب یہ الزام تو ہم نہیں لگا سکتے چونکہ ظاہر ہے کہ پنجاب کی حکومت کو تحقیقات کرنی چاہیے لیکن شفاف نہیں ہیں معاملات. اچھا. اور شفاف بھی نہیں ہیں اور حالانکہ وزیر اعلیٰ کی معائنہ ٹیم نے کچھ تحقیقات دیکھیے جو وزیر اعلیٰ کی معائنہ ٹیم وہاں گئی اس میں ایک صاحب وہ شامل تھے جن پر افشاں لطیف صاحبہ نے الزام لگایا تھا. اچھا, بہت خوب. تو یہ بہت ایک مسئلے والی بات ہے. دوسری 2 باتیں میں آپ کو بتاؤں کہ 48 گھنٹے میں سارا سٹاف چینج ہو گیا. سیکٹری سوشل ویلفیئر سے لے کے ادارے کی سپرنٹینڈنٹ اور ادارے کی سپرنٹینڈنٹ سے لے کے جب ہمارے وہاں ساتھی پہنچے ہیں جو خواتین گئی تھیں ہیومن رائٹس کمیشن کی تو ان کا جو چوکیدار تھا اس نے بھی کہا کہ جی میڈم میری تو آج ہی یہاں ڈیوٹی لگی ہے. تو مطلب یہ کہ اوپر سے لے کے نیچے تک 48 گھنٹے میں جمعے اور ہفتے کو یعنی جمعرات تک جو سٹاف تھا وہ سوموار کو نہیں تھا. یعنی پرانا سٹاف ہوتا تو ظاہر ہے کہ وہ کوئی نہ کوئی کچھ بات کرتا, کچھ بات آپ سے کرتا. تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس کی ایک بالکل شفاف تحقیقات ہونی چاہیے اور اس کے لیے بالکل ایک غیر جانبدار ٹیم مقرر کرنی چاہیے حکومت کو چونکہ یہ مسئلہ صرف ایک دارالامان یا ایک دارالاطفال تک محدود نہیں ہے. یہ سارے پاکستان میں یہ بہت ایک پیچیدہ مسئلہ ہے چونکہ یہ صرف صنفی مسئلہ نہیں ہے, یہ طبقاتی مسئلہ بھی ہے کیونکہ نچلے متوسط طبقے کے یا محنت کش طبقے کے کی جو خواتین ہیں وہی ان میں مقیم ہوتی ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کو پورے ایک تفصیل سے دیکھے جانے کی ضرورت ہے. یہ ایک مثال ہے جو ہمارے سامنے آئی ہے اور یہ بہت سی جگہ تو اس قسم کی بھی الزامات لگتے آئے ہیں. اب شواہد اس کے متعلق اکٹھے کیے جانے چاہیے اور ہم اس پہ سوچ رہے ہیں کہ ایک ڈیٹیلڈ ایک فیکٹ فائنڈنگ ہو پاکستان کے سارے جو اس طرح کی سہولیات ہیں جو صوبائی حکومتوں کی بھی ہیں اور وفاقی حکومت کی بھی ہیں اور ان کو کمیونٹی لیڈ ہونا چاہیے. یہ جو بیوروکریٹک رینگلنگ ہے اور یہ جو جس طرح سے سرکاری بات کر رہا ہوں کمیونٹی لیڈ سے آپ کی کیا مراد ہے, مطلب کون کرے گا یہ؟ دیکھیے اس میں جو مختلف آپ نے یہ دیکھا ہے کہ نجی شعبے میں بھی یا جو غیر سرکاری شعبہ ہے یا غیر منافع بخش جو شعبہ ہے نان پروفٹ جو آرگنائزیشنز ہیں یا سسٹمز ہیں ان کی مینجمنٹ میں شمولیت ہونی چاہیے اور ان خواتین کی شمولیت ہونی چاہیے خصوصاً اگر یہ خواتین کے دارالامان ہیں جن کے یعنی اس کا انچارج محض انچارج نہیں بلکہ انچارج کا بھی انچارج. تو یہ ایک اس کو ایک نئے سرے سے اس کے میرے خیال قواعد و ضوابط بنانے کی ضرورت ہوگی. ٹھیک ہے حارث, یہاں پر پاز کرتے ہیں, ایک وقفہ لیتے ہیں اور اس پر مزید بات. ویلکم بیک جی. ہم بات کر رہے ہیں دارالامان کاشانہ ہومز کی جو سابق سپرنٹینڈنٹ ہیں افشاں لطیف ان کے الزامات کے بارے میں. حارث, HRCP کی جو سٹیٹمنٹ آئی تھی ان کی اپنی ویب سائٹ آپ کی اپنی ویب سائٹ پر ہی آئی تھی اس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ افشاں لطیف کا دعویٰ ہے یا ان کا کہنا ہے کہ ان کے پاس باقاعدہ CCTV فوٹیج موجود ہے اور اس فوٹیج میں اگین ان کا کہنا ہے کہ کچھ نامعلوم مرد غیر متعلقہ افراد بالکل غیر متعلقہ افراد مرد یس ان لڑکیوں کے کمروں میں جا رہے ہیں اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم رشتہ لائے ہیں. اب ظاہر ہے ایسا نہیں ہونا چاہیے. HRCP کو یہ CCTV فوٹیج ملی ہے؟ نہیں, HRCP کو یہ CCTV فوٹیج نہیں ملی لیکن آپ کو بتایا گیا کہ یہ ہے. اور HRCP سے جب HRCP کی ٹیم وہاں گئی ہے تو افشاں لطیف صاحبہ نے بھی ملاقات نہیں کی. انہوں نے کہا کہ وہ فون پہ بات کریں گی. ان کی ہمشیرہ سے ملاقات ہوئی. اچھا. تو لیکن ان سے فون پہ بات ضرور ہوئی ہماری ٹیم کی اور وہ انہوں نے ریلیز نہیں کی ہے ابھی جو میری اطلاعات ہیں اب تک. لیکن اس میں اسی لیے یہ معاملہ پیچیدہ ہے جو میں آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ یہ پیچیدہ معاملہ ہے اور اس کو ساتھ ساتھ یہ بھی ہمیں سمجھنے کی میرا خیال ہے ضرورت ہے کہ افشاں لطیف صاحبہ جو ہیں سرکار کا حکومت کا یہ کہنا ہے کہ انہیں اگست میں ایک فائنینشیل آڈٹ نہ کرانے کی وجہ سے انہیں ایک نوٹس ایشو کر دیا گیا تھا اور ان سے کہا گیا تھا کہ وہ چارج چھوڑ دیں. تو وہ نومبر کے آخر تک جب تک یہ واقعہ رونما ہوا ہے تو ان کے پاس چارج کیسے تھا؟
تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ راجہ بشارت صاحب نے جو بالکل یعنی بہت ہی سرسری انداز میں بغیر کسی تحقیق کے یہ کہہ دیا کہ یہ کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، میں سمجھتا ہوں یہ بڑی غیر سنجیدہ بات ہے اور غیر ذمہ دارانہ بات ہے، چونکہ یہ ریاست کی ذمہ داری ہے، یہ بچیاں تو براہ راست ریاست کی پناہ میں ہیں۔ بالکل آج بلکہ سی سی ٹی وی کی فوٹیج تو آج ٹی وی پہ میں نے دیکھی کہ وہ انہوں نے ایک سی سی ٹی وی فوٹیج چلائی ہے، اور ان کے مطابق یہ ہے کہ رات کو 11 بجے ایک بندہ جو ہے وہ دارالامان سے نکل کے جا رہا ہے، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ رات کو وہاں پر جو ہے ان آتھورائزڈ انٹری اور ایگزٹس ہوتے رہے ہیں۔ تو یہ بھی ہے، بہرحال معاملہ اب ہائی کورٹ میں بھی پہنچ گیا ہے، کیونکہ آفشاں لطیف بھی چلی گئی ہیں ہائی کورٹ میں، اور ہائی کورٹ کی ہیئرنگ ہوئی ہے، انہوں نے کہا ہے کہ جناب اور سرسری طور پہ رد کرنا جو ہے وہ مزید شبہات کو جنم دے رہا ہے، بہت شکوک و شبہات کو جنم دیتا ہے۔ اچھا آپ یہ نے جو سٹاف کو تبدیل کرنے والی بات ہے، مجھے تو اس بات پر آپ کو لگ رہا ہے یہ جو آپ نے باتیں کی سٹاف کو تبدیل کرنا اور یہ سرسری طور پہ ریجیکٹ کر دینا، سم کائنڈ آف کور اپ کوشش کی جا رہی ہے؟ دیکھیے بالکل ہو سکتا ہے، کور اپ بھی ہو سکتا ہے، مگر ایک عمومی طور پہ مجھے یہ محسوس ہوتا ہے کہ ایک نااہلی کی وجہ سے بھی بڑی نروسنس پیدا ہوتی ہے، اور وہ بھی ماشاءاللہ پاکستان میں آپ کو مجھ سے زیادہ پتہ ہے، نبض پہ ہاتھ ہے آپ لوگوں کا، کہ کچھ یہ نروسنس میں ایسے کام کرتے ہیں جس سے شکوک و شبہات میں اضافہ ہوتا ہے، اس میں جو لوگ شاید ذمہ دار نہ بھی ہوں ان پر بھی شک جاتا ہے۔ تو بہتر یہی ہے کہ اس کی بالکل ایک انڈیپینڈنٹ انکوائری فوری طور پہ انسٹیٹیوٹ کریں، فوری طور پہ شروع کرائیں، اور یہ جیسے میں نے پہلے عرض کیا تھا کہ یہ سارے پاکستان میں اس پہ ہم غور کر رہے ہیں کہ اس مسئلے کو دیکھا جائے، اور ان کی جو گورننس ہے، مینجمنٹ ہے، اس کو نوکر شاہی کے ماتحت نہیں ہونا چاہیے، اور اس میں جو سیاسی جو بھی اس وقت برسر اقتدار جماعت ہوتی ہے، ظاہر ہے جو بھی سیاسی حکومت ہوتی ہے اس کا عمل دخل نہیں ہونا چاہیے، یہ کمیونٹی لیڈ ہونا چاہیے۔ جیسے سٹیزن پولیس لیزا کمیٹی ہے نا، کہ اس میں کمیونٹی بھی ہے اور سرکار بھی ہے، تو یہ بھی انتہائی چونکہ سینسیٹیو بچیوں کا معاملہ ہے نا، کہ وہ اور عورتوں کا کہ وہ پناہ گاہ ہے۔ وائلنس اگینسٹ ویمن سینٹرز کا جو ماڈل تھا وہ جہاں تک مجھے پتا ہے کہ ایک کافی پروفیشنل ماڈل تھا، اس طرح کا کوئی ماڈل اس کے اوپر نہیں اپلائی ہو سکتا؟ بالکل ہو سکتا ہے، میں یہی آپ سے عرض کر رہا ہوں نا کہ جتنی اس میں انوالومنٹ ہو، اچھی مانیٹرنگ کی ضرورت ہے، انڈیپینڈنٹ شہریوں کی جتنی انوالومنٹ ہو، اور بہت لوگ رضاکارانہ طور پہ پاکستان میں کام کرتے ہیں، کسی قسم کی کوئی کمی نہیں ہے، اور وہ اس کے بغیر یہ اس کو بالکل ایک عام سرکاری محکمے کی طرح آپ نہیں چلا سکتے۔ اور یہاں جو میں آپ کو اس بات کا اعتراف کرنا چاہیے کہ جو ہمیں وہاں سے جو ان کی لیونگ کنڈیشنز تھیں وہ کوئی اتنی خراب نہیں تھیں، تو مطلب کچھ چیزیں ایسی ہیں جو وہاں مہیا ہو رہی ہیں، اور اس میں سے بہت سے اس طرح کے سینٹرز میں بہت سے شہری بھی امداد اور معاونت کرتے ہیں۔ ویری سوری حارث، اس پر ہم اور بھی مزید ون لائنر یہ ڈیپینڈنٹ مانیٹرنگ ہونی چاہیے ان چیزوں کی۔ اچھا، جوڈیشل کمیشن کا بھی مطالبہ کیا گیا ہے، شاید یہی ایونچولی اس کا ایک وے آؤٹ بنے، اور کمیٹی۔ ویل اینی وے، بہرحال آج کے لیے اتنا ہی جی، اجازت دیجیے، خدا۔ السلام علیکم، اگر آپ کو ہمارے شو پسند آیا ہے تو پلیز ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، اور اگر مناسب سمجھے تو اس ویڈیو کو لائک بھی کر لیں، تو کوئی حرج نہیں ہے، اور شیئر بھی کر لیں اور کمنٹ بھی کر دیں، ورنہ وہ سب ایسے ہی لکھتے رہیں گے۔ اور یہ جو دونوں کہہ رہے ہیں یہ کر لیں جی پلیز، نہیں تو ہمیں بھی گھر جانا ہے، میں آپ کے کمپیوٹر میں نہیں رہنا 24 گھنٹے۔ صحیح بات۔